बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शुएब खान, अल मनान रोज़गार ऑफिस, मरी रोड, रावलपिंडी से। उम्मीद करता हूं आप खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह सुब्हान ताला आपको, आपकी फैमिली को, छोटों से लेकर बड़ों तक तमाम को खुशहाल रखे, आपकी जोड़ियाँ खुशियों से भरी रखे, आपके कारोबार में तरक्की हो, आपको नज़र बस से बचा कर रखे, आपके कारोबार में बरकत हो, आपको आपके अपने अलावा किसी का मोहताज न करे। अपने गैब के ख़जानों से अल्लाह ताला आपको हर वक्त नवाजता जाए। और आपके मुखालफीन, चाहे वो आपके ख़ानदान में हैं, कारोबारी हैं, जिन्हें आप जानते हैं, जिन्हें आप नहीं जानते, चाहे वो मर्द हैं, चाहे वो ख़वातीन हैं, जिन्होंने आपका जीना दोबारा कर रखा है, आपको परेशान कर रखा है, आपको मुख्तलिफ़ तरीक़ों से, हीलो बहानों से तंग करते हैं। अल्लाह सुब्हान ताला अपने हबीब मौला पंजतन पाक के तुफ़ैल इन सब मुखालफीन हासदीन का और साजिशों का जाल बुनने वालों का बेड़ा गर्क करे, तबाह बर्बाद करे, हलाक करे और अज़ियतनाक मौत से दुचार करे। और आप खुद अपनी आँखों के सामने उनका हशर नशर देखें। सब बोला करें आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। क्योंकि हमारे हज़रत अली का कौल है कि हर दुश्मन को माफ़ कर दो, लेकिन जो आपकी इज़्ज़त, रिज़्क़ और शोहरत का दुश्मन हो जाए वो नाकाबिल माफ़ी है, उसको माफ़ नहीं करना चाहिए। बहुत से आस्तीन हैं, बहुत से आस्तीन हैं जी। मेरे भी मुखालफीन हैं, आपके भी मुखालफीन होंगे। ये मुआशरा है। मैं आज का एक ताज़ा वाक़या आपको बताता हूँ बड़ा। तो मैं जब आज सुबह दफ्तर खोलने लगा तो मेरे दफ्तर के बाहर मैंने देखा कि किसी ने तवीज़ जलाए हुए थे, फेंके हुए थे। तो मैं बड़ा मुस्कुराया। खैर अल्लाह की कलाम पढ़ी, मैं दफ्तर खोला और मैं दफ्तर में दाखिल हो गया। तो जिस तरह मैं रोज़ाना कलाम पाक सुबह पढ़ता हूँ, हर वक्त पढ़ता रहता हूँ, तो मैंने इतने में 3-4 गैस बंदे आए हुए थे काम पे लेने के लिए। मैंने उन्हें काम पे लगा दिया। तो मैं दिल में हंसता मुस्कुराता और हैरान भी था कि देखें पता नहीं कैसा किसी ने तवीज़ जलाया। मैं अभी दफ्तर खोलने लगा हूँ तो पहले ही जो मुलाजमीन है काम के लिए खड़े हैं। तो लोग होते हैं ना जी, काम की बंदिश हो जाए, शुएब खान का काम बंद हो जाए, मजदूर हो जाए, कारोबार बंद हो जाए। तो खैर मैंने उन्हें काम पे लगा दिया बंदों को। तो मैं बड़ा मुस्कराया। तो मैंने कहा चलो सोचता हूँ चले। फिर मैंने कहा चलें। फिर मैंने 1-2 काम थे अपने वो निपटाए। तो मैंने क्या किया, मैंने पीर साहब को कॉल की। तो मैंने उन्हें सलाम दुआ की। तो उन्होंने मुझे कहा हाँ भाई क्या हाल है शुएब बेटा। मैंने कहा जी ठीक ठाक। क्यों हूँ, क्या हो गया, किसी ने तवीज़ जला दिए हैं? कसम अल्लाह की, मौला अली की कसम। तो बड़ी पीर फिर पहुंची सरकार होती है। तो मैंने कहा जी आपको कैसे पता? तो कहता है यार बस छोड़ ना यार। तो पता क्यों नहीं है, बस छोड़। तो बस मेरी चीज़ें मुझे बता देती है। तो मैंने कहा जी वो कौन थे जी, किसने जलाए? तो कहते हैं यार छोड़ यार, अपना काम कर ऐसे नहीं यार। वह पुत्रा अपना काम कर भाई। तो उन्होंने कहा अपना काम कर। 2 औरतें थी, एक मर्द था, गाड़ी में आए थे। तो करने दे। मैंने कहा जी वो है कौन थे, पता तो लगे। कहते हैं यार बात सुन, तुम्हें आम से मतलब होना चाहिए या पेड़ से? मैंने कहा जी आम से। तो कहता है फिर? तो कहते हैं जिन्होंने किया है ना, मौला अली ने 4 गाजी अब्बास के तुफ़ैल 8 दिन के अंदर अंदर मैं उनकी टांगें खड़ी करने लगा हूँ। बस छोड़ दे, 8 दिन के अंदर अंदर तुझे आवाज़ आएगी और तुझे पता लगेगा। तो जब तुझे पता लगेगा ना तो फिर समझ जाना यही है। तो मैंने कहा जी फिर कब्र तक पहुँचा दो उन्हें, चंगा है गल नहीं? कहना इंशाल्लाह। देखो वो जिस गाड़ी में आए हैं ना, वो ही गाड़ी उनकी ज़िंदगी की आखिरी गाड़ी होगी। तो मैंने कहा जी मौला अली खुश रखे। क्यों? मैं किसी से जेलस नहीं हूँ, मैं किसी के कारोबार से जेलस नहीं हूँ। लोगों के लिए दुआएं मांगता हूँ, लोगों के लिए, कारोबार के लिए मैं उनको कारोबार पे लगाता हूँ। लेकिन फिर भी लोग हसद करते हैं, तो अल्लाह भला करे जी। तो मेरे पीर सोचे हैं जी। तो मैंने कहा जी ठीक है जी, छिक दो ने कमी है। तो क्योंकि हज़रत अली का जो कौल है, जो आपकी इज़्ज़त, रिज़्क़ और शोहरत का दुश्मन है
تو وہ تو ناقابل معافی ہے، اس سے تو روئے زمین پہ رہنے نہیں چاہیے، چاہے وہ مرد ہے، خواتین ہے، حاجی ہے، نمازی ہے، پرہیزگاری ہے. تو پھر مزہ تو تب آتا ہے نا کہ اس کو پتہ لگ جائے. اس نے تو میرے دفتر کے باہر تویز چلا کے وہ چلے گئے. تو مجھے کسی حد تک پتہ لگ گیا وہ کون تھے. میں نے کلوز سرکٹ کیمرے سے دیکھ بھی لیا، میرے دفتر کے باہر لگا ہوا ہے. تو وہی تھے جن بلا ہو. تو لیکن میں نے پیر صاحب کو کہتے ہیں چھوڑ، بس اپنا کام رکھ، جاری رکھ. تو 8 دن کے اندر اسی گاڑی میں ان کا الٹا ہونا دیکھا، بس چھوڑ دے. میں نے کہا جی بس مجھے انا للہ و انا راجعون کی خبر ملنی چاہیے ان کے لیے، بس اللہ خیر صلاح. تو اللہ خیر کرے گا جی. پھر دشمنی کرنی ہے، پھر ڈٹ کے کرنی ہے. پٹھان پوتا نا، میں سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. جو میں ایک بات دیکھ، میں ہر ویڈیو میں بتاتا ہوں کہ جو آپ کے رزق کا، آپ کی شہرت کا، آپ کی عزت کا دشمن ہے، اسے روئے زمین پہ آپ پہ رہنا ہی نہیں چاہیے، چاہے کوئی بھی ہو، چاہے اپنا ہے پرایا ہے. بھائی سیدھی سی بات، میں تو کم ہڈو مکاؤں. تو خیر دفعہ کریں، یہ لگے ہے کر. تو کالا کرو، سیلفی کرو، سفلی کرو، علمی کرو، نوری کرو، شعیب خان تے ڈٹ کے جادو ٹونے کرو. تو پھر پٹھے پیراں آپ کو گریب پا کے نچنا بھی، وہ بھی تیاری کر کے رکھو. خیر اللہ خیر کرے گا. تو جی میرے پاس آج راولپنڈی بیریا ٹاؤن، راولپنڈی DHA، اسلام آباد کے پوش سیکٹروں میں مجھے میاں بیوی ملازمین چاہیے. اتنی سی ویڈیو تھی. میاں بیوی ملازمین چاہیے. میاں ڈرائیور ہو جائے ٹھیک ہے، میاں نہیں تو گھر کا کام کرے گا، بیوی بھی گھریلو کام کرے گی. سارے کام آتے ہوں. جنہوں نے پہلے کسی گھروں میں اسلام آباد پنڈی میں بڑے گھروں میں کام کیا ہو تو وہ میرے سے رابطہ کریں جی. مجھے 9 عدد کپلز چاہیے، میاں بیوی چاہیے بغیر بچوں کے. کھانا ملے گا، رہائش ملے گی، اچھی تنخواہ ملے گی، کپڑے جوتے ہر طرح کا سہولت مرات ملیں گی. تو جس نے میرے پاس نوکری کرنی ہے صبح 10 سے 6 میرے پاس آ جائے. 0312 50 54 021، المنان روزگار آفس، مری روڈ، موتی محل چوک، موتی پلازا، دوسری منزل، آفس نمبر 30. میرے پاس آ سکتا ہے. چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے درود پاک پڑھا کریں. درود پاک کی فضیلت سے اپنے مخالفین کو تنگنی کا ناشتہ دیکھیں، اپنے لیے کامیابی سمیٹیں اور گج وج کے آگے بڑھتے جائیں. آج کی ویڈیو اتنی. کل انشاءاللہ پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے لیے آؤں گا. تو ٹینشن نہ لیا کریں، اپنا کام جاری رکھیں. کوئی بھونکتا ہے بھونکنے دیں، کیونکہ کتوں کے بھونکنے سے فقیر کی صدا کبھی بند نہیں ہوا کرتی. فقیر اپنی صدائیں لگاتا رہتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ میرے آپ کے مخالفین کو زمین کے 6 فٹ نیچے لے جائے. کھلی ڈلی بدعا آمین ثم آمین یا رب العالمین. شعیب خان کو کل تک کے لیے جاتا ہے.